अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एमएस इकबाल और आप देख रहे हैं टेस्टोरियल्स। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बाकायदगी से मिलते रहें। हम ऑगस्ट कॉम्टे के बारे में पढ़ रहे थे। आज हम ऑगस्ट कॉम्टे की थियरी ऑफ टाइप्स ऑफ सोशियोलॉजी पढ़ते हैं, यानी कि इमरानियात की अक़साम का नज़रिया उन्होंने बयान किया था। उन्होंने इमरानियात की दो अक़साम बताई थी, जिनमें एक हरकी इमरानियात और एक साकिन इमरानियात थी। यानी कि एक साकिन इमरानियात जिसको स्टैटिक सोशियोलॉजी कहते हैं और दूसरा हरकी इमरानियात जिसको डायनामिक सोशियोलॉजी कहते हैं। साकिन इमरानियात में माशरे के क़याम की हालतों का मुताला किया जाता है, यानी कि ठहराव का मुताला किया जाता है, जबकि हरकी इमरानियात में माशरे की लगातार तग़य्युर का मुताला किया जाता है, यानी कि माशरे में जो जो चेंजेस आती हैं, जो जो तब्दीलियाँ आती हैं। साकिन की हकीकत माशरे में तरतीब का कायम रहना है और हरकी इमरानियात माशरे की तरक्की है। यानी साकिन रहना तरतीब व तंजीम का एक नज़रिया है। यानी कि अगर हम कहते हैं कि सोशियोलॉजी जो है वो साकिन है, स्टैटिक है, तो इसका मतलब ये है कि हमारी इस सोसाइटी में, माशरे में एक तरतीब है, नज़्म व ज़ब्त है। लेकिन अगर हम कहते हैं डायनामिक है सोशियोलॉजी, तो इसका मतलब ये होता है कि माशरे में डेवलपमेंट हो रही है, जिसमें माशरती इर्तिका या तरक्की होती रहती है, लेकिन तरतीब और तरक्की दोनों एक दूसरे के साथ वाबस्ता है। कोई माशरा कायम नहीं रह सकता जब तक कि वो तरक्की ना करे, और समाजी तरक्की वजूद में नहीं आ सकती जब तक कि उसमें तरतीब व तंजीम मौजूद ना हो, और कोई तरतीब बग़ैर माशी तरक्की के कायम नहीं हो सकती। माशरती निज़ाम में दोनों एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकती। हाँ, अलबत्ता तज्ज़ियाती मुताला की गर्ज से उन्हें अलग अलग नाम दिया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि साकिन इमरानियात क्या है, स्टैटिक सोशियोलॉजी क्या है, जो कि कॉम्टे ने बताई थी। कॉम्टे के ख़याल में पूरा माशरती निज़ाम फितरी कवानीन के मुताबिक कायम है, यानी कि नेचुरल लॉज है। समाजी तरतीब यानी कि सोशल आर्डर की बुनियाद आलमगीर अजमा यानी कि यूनिवर्सल कंसेंसस पर कायम है, जो कि माशरे के अनासर के माबैन बाहमी ताल्लुक़ है। ज़िंदगी के तमाम शोबों में हम आहंगी पाई जाती है, लेकिन इंसानी माशरे में ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है। कॉम्टे के कौल के मुताबिक ये हम आहंगी यानी कि इस्तेहकाम, जिसको हम सॉलिडारिटी कहते हैं, उसकी बुनियाद है। और समाजी कार यानी कि सोशल लेबर जो है वो उसकी भी तकसीम हो जाती है। इससे ज़ाहिर है कि माशरा एक उज़्व यानी कि ऑर्गेनिज़म की तरह है, जिसके आज़ा अपना अपना काम करते हैं, और इसी तरह माशरे के आज़ा अपने अपने फ़राइज़ सरंजाम देते हैं। जब माशरे के मुख्तलिफ़ हिस्से अपने अपने काम करेंगे, अपने अपने फ़राइज़ सरंजाम देंगे, तो साफ ज़ाहिर है माशरे में नज़्म व ज़ब्त और तरतीब पैदा होगी। तो ये इसको हम कहेंगे स्टैटिक सोशियोलॉजी यानी कि साकिन इमरानियात। माशरा एक तंजीम के साथ कायम व दायम है, इसके इदारे व गिरोह एक दूसरे के साथ मरबूत यानी कि इंटेग्रेटेड है, और इससे माशरती साख्त यानी कि सोशल स्ट्रक्चर जो है वो कायम होती है, कायम रहती है। और माशरती निज़ाम यानी कि सोशल सिस्टम की सूरत में तंजीम यानी कि ऑर्गेनाइजेशन कायम होती है। माशरे के अज़ा की इस तंजीम का नाम समाजी तरतीब, जिसको सोशल आर्डर कहते हैं। इस हालत में माशरा निहायत सुकून व इत्मीनान के साथ अपनी ज़रूरियात पूरी करता है। अफराद में हम आहंगी रहती है। माशरे के अज़ा यानी कि जो इदारे होते हैं इस तरह एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं कि माशरा पूरी मशीन की तरह एक हरकत का मुज़ाहरा करता है। ताउन की हालत गालिब रहती है। इस हालत में हर फ़र्द गिरोह अपने अपने कार्य मनसब यानी कि रोल को अंजाम देते हैं। इस तरह तमाम फ़राद एक दूसरे की ज़रूरत को पूरी कर रहे होते हैं और गिरोही ज़िंदगी को मजबूत बनाते हैं। तकसीम कार डिवीज़न ऑफ लेबर यानी कि हर बंदे को, हर फ़र्द को, हर इंडिविजुअल को उसका काम सौंप दिया जाता है कि भाई ये काम आपने करना है, ये काम आपने करना है। तकसीम कार यानी कि डिवीज़न ऑफ लेबर की बुनियाद पर माशरे में तंजीम कायम रहती है, यानी कि ऑर्गेनाइज रहता है, जिससे माशरती इस्तेहकाम यानी कि सोशल सॉलिडारिटी पैदा होती है। माशरे में जराइम, फसादात, इंतशार व मसाइल कम पाए जाते हैं। साकिन इमरानियात में माशरे की इस तरतीब व तंजीम के साथ कारकर्दगी का मुताला किया जाता है, यानी कि स्टैटिक सोशियोलॉजी में। कॉम्टे ने माशरे के 3 दर्जे यानी कि 3 लेवल्स बताए हैं। वो कहता है कि फ़र्द, ख़ानदान और माशरती जोड़ यानी कि सोशल कम्बिनेशन, अफराद मिलकर ख़ानदान को वजूद में लाते हैं जो माशरे का बुनियादी इदारा है। फिर बहुत से ख़ानदान आपस में जुड़कर माशरती जोड़ पैदा करते हैं जो रिश्तेदारी, बरादरी, गाँव, शहर व माशरे की शक्ल में ज़ाहिर होते हैं। ये सब माशरती जोड़ हैं और ख़ानदानों के बाहमी ताल्लुक़ व तंजीम से वजूद में आते हैं। इस कौल से मालूम हुआ कि फ़र्द ज़रब फ़र्द बराबर है ख़ानदान, ख़ानदान जमा ख़ानदान, जमा ख़ानदान, जमा ख़ानदान, सोआन, तो ये बन जाते हैं बस्ती, महल्ले और शहर। ख़ानदान और ख़ानदान जब आपस में मिलते हैं तो रिश्तेदारी कायम होती है। बहुत सारे ख़ानदान मिल जाते हैं तो बरादरी बनती है। एक शहर में बहुत सारे ख़ानदान हैं तो वो शहर मुआशरा कहलाएगा।
ایک محلہ ہے، بستی ہے، دونوں کو آپس میں ضرب دی جائے اور شہر میں جمع کر دیا جائے تو وہ بھی معاشرہ بنتا ہے۔ بس افراد کی جو تنظیم ہے وہ خاندان بناتی ہے، خاندانوں کی تنظیم قصبے، گاؤں اور شہر بناتی ہے جو معاشرتی جوڑ ہے۔ گاؤں، شہر، اور جب یہ تنظیم بن جاتی ہے گاؤں اور شہروں کی تو ایک معاشرہ بنتا ہے۔ اب متحرک عمرانیات کے بارے میں دیکھتے ہیں، ڈائنامک سوشالوجی کے بارے میں۔ عمرانیات کے اس حصے میں معاشرتی تغیر کا مطالعہ کیا جاتا ہے، یعنی کہ تبدیلی کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ کومٹے کہتا ہے کہ معاشرے حرکت پذیر ہے، یعنی کہ ہر معاشرے میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے جس میں معاشرتی ارتقاء، سوشل ایوولوشن ہوتا رہتا ہے، یعنی معاشرہ ایک حالت سے دوسرے کی جانب چلتا رہتا ہے۔ یہ قدرتی عمل ہے، یعنی کہ یہ نیچرل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ کہتا ہے کہ معاشرہ خاص رخ میں بھی تبدیل ہوتا ہے، اسے معاشرتی ترقی یعنی کہ سوشل پروگریس کہتے ہیں۔ معاشرے کی یہ ترقی سیدھی لائن میں نہیں چلتی اور نہ ہی اوپر نیچے حرکت کرتی ہے، بلکہ جس طرح لوگ مداخلت کرتے ہیں اسی طرف مڑتی رہتی ہے۔ جیسے کسی معاشرے کے لوگ اگر صنعتی میدان میں زیادہ سرمایہ لگا کر صنعتی ترقی حاصل کرتے ہیں، اور کسی معاشرے میں لوگ جو ہے وہ تعلیم میں آگے نکل جاتے ہیں، اور کسی معاشرے میں زرعی میدان میں ترقی ہوتی جاتی ہے، بس جس طرف زیادہ لوگ توجہ دیتے ہیں اسی رخ میں معاشرہ ترقی کرتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ بھئی ہر ملک میں جو ہے وہ تعلیمی ترقی ہو، یا دنیا کے ہر ملک میں زرعی ترقی ہو، یعنی کہ ایگریکلچرل، یا یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ دنیا کے ہر ملک میں جو ہے وہ انڈسٹریز لگا دی جائیں۔ کومٹے کے قول کے مطابق جب معاشرے میں تبدیلیاں آتی ہیں یا لائی جاتی ہیں تو معاشرے کا نظام درہم برہم ہونے لگتا ہے، لیکن ان تبدیلیوں کے دوران معاشرے میں استحکام قائم رہنا چاہیے، یعنی معاشرے کی ترتیب اسی طرح قائم رہنی چاہیے۔ اس تبدیلی کے معاشرے پر جو اثرات ہوتے ہیں ان کا مطالعہ حرکی عمرانیات کہلاتا ہے، یعنی کہ معاشرہ جو ہے وہ جب سٹیٹک سے ڈائنامک ہوتا ہے، یعنی کہ جب ترقی ہونا شروع ہوتی ہے تو جب ترقی ہوتی ہے تو بہت ساری چینجز آتی ہیں، وہی چینجز جو ہیں وہ معاشرے میں کافی امپیکٹ رکھتی ہیں جس سے بہت ساری چیزوں کی ترتیب خراب ہو جاتی ہے۔ تو کومٹے کے مطابق وہ کہتا ہے کہ ترتیب خراب تو ہوتی ہے لیکن ہمیں جو ہے ایسا کرنا چاہیے کہ اس ترتیب کو بچانا چاہیے۔ اب جو معاشرے ترقی کرنے کے ساتھ ساتھ جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہوتی ہیں اور اس تبدیلی کے اثرات معاشرے پر ہو رہے ہوتے ہیں ان کا مطالعہ جو ہے وہ ڈائنامک سوشالوجی یعنی کہ حرکی عمرانیات کہلاتا ہے۔ کومٹے نے متحرک عمرانیات یعنی کہ ڈائنامک سوشالوجی کا جو ہے وہ ایک اصول یہ بیان کیا ہے کہ معاشرے کی ترقی کسی ایک جزو میں نہیں پائی جاتی، بلکہ یہ ترقی مادی بھی ہو سکتی ہے، اخلاقی بھی ہو سکتی ہے، ذہنی بھی ہو سکتی ہے اور سیاسی بھی ہو سکتی ہے۔ ان سب میں ذہنی ترقی بنیادی ہے، یہ ترقی باقی اجزاء میں تبدیلیاں لاتی ہیں، یعنی کہ جب افراد کا ذہن ایک خاص حالت میں ڈھل جائے تو ان کے افعال یعنی کہ ان کے کام یعنی کہ ان کے ایکشن بھی اسی حالت میں ڈھل جاتے ہیں اور معاشرتی زندگی کے تمام پہلو میں اسی قسم کی تبدیلی آتی ہے۔ کومٹے کے نزدیک کوئی معاشرہ ساکن نہیں ہے، چاہے اس کی رفتار کتنی ہی سست کیوں نہ ہو۔ معاشرے کی اس حرکت سے جو اثرات پیدا ہوتے ہیں ان کا مطالعہ متحرک عمرانیات کہلاتا ہے۔ معاشرے کی ترقی بھی معاشرتی تغیر ہے جو کہ ایک مطلوبہ رخ میں ہوتی رہتی ہے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی اس کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل ٹیسٹوریلز کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان لازمی دبائیے۔ تھینک یو ویری مچ۔